हेलो, हेलो, कौन? राहिल खान बोल रहा हूँ लखनऊ से। राहिल खान बोल रहा हूँ लखनऊ से। जी, और क्या हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, बस बैठा था, घर बाहर आया था। अच्छा, तुम्हारी कॉस्मेटिक की दुकान है क्या? पहले थी, अब क्लोज कर दिया। हम्म। तो होलसेल थी कि रिटेल थी? रिटेल में थी। आप क्या करते हो? अभी छोटा मोटा बिजनेस है इसका, जीन्स की पैंट का। अच्छा अच्छा अच्छा। तो रेडीमेड लाते हो कि बनवाते हो? होलसेल लाके उसको रिटेल में ही बेचते हैं। अच्छा, यहाँ मतलब अपने लोकल में बेचते हो या पूरे ऑल ओवर इंडिया? नहीं, लोकल में ही बेचते हैं। अच्छा अच्छा। तो नाव के नीचे मौजू पर हम लोग की बात होनी है इंशाल्लाह। नाक के नीचे? नाव के नीचे हाथ बांधने पर हम लोग की बात होनी है इंशाल्लाह। जी। तो शुरू करी जाए। हाँ, पहले आप अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करें कि नाक के नीचे हाथ बांधने के ताल्लुक से जी, क्या मौक़िफ़ है आपका? हमारे पास इसकी सही हदीस मौजूद है मरफू, और मौकूफ, मक्तू। सल्फ भी है। सल्फ सालिहीन का भी इसके ऊपर इजमा रहा है, उनका अमल रहा है। सल्फ लफ्ज दुरुस्त नहीं है, सलफ़ सालिहीन का लफ्ज है। तुम्हारी समझ में आ जाए इतना काफी है। नहीं, सल्फ क्या लफ्ज है? सल्फ में कोई अरबी का लफ्ज ही नहीं है। चलो, सल्फ। सल्फ सालिहीन हो गया, ठीक है। ये बताएं कि आप तहत सुर्रा की अल्फाज जो बता रहे हैं कि आपके पास सही हदीस मौजूद है, जी वो हाँ, मरफू है या मौकूफ है? मरफू है। मरफू हदीस है। मरफू भी है, मौकूफ भी है। चलें ठीक है, आप मरफू हदीस बासनद पेश करें, जरूरी है कि पहले मरफूई हदीस बासनद पेश करें। क्योंकि शुरुआत अल्लाह के रसूल से होगी ना। अच्छा ठीक है। अच्छा, मैं इसकी वजाहत लूंगा कि फर्क क्या है, फिर मरफू और मौकूफ में इसकी वजाहत करते हैं, वरना ये सवाल ना करते आप। मरफू वो है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट आई हो। डायरेक्टली आई हो। और मौकूफ? यार तुम हमसे इन सब पे बहस ना करो, मौजू पे बात करो। नहीं, देखिए, मैं तारीफ जानना चाह रहा हूँ ना, क्योंकि आपने सवाल किया था। तो मौकूफ किसको कहते हैं? तुम्हें पता है किसे कहते हैं? मैं तो आपसे सवाल कर रहा हूँ। अरे मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मौकूफ किसे कहते हैं आपको पता है? ये क्या मतलब जवाब है मेरा कि मैं आपसे पूछ रहा हूँ? मैं आपसे पूछ रहा हूँ। हाँ बिल्कुल, जाहिर सी बात आपने है। मरफू की अभी तारीफ की जो डायरेक्टली रसूलुल्लाह से आई हो, जी। तो मौकूफ कौन सी हदीस होती है? आपको नहीं पता तो फिर मैं बताऊं, आप कह दीजिए नहीं, आपको नहीं पता। बाज़ औक़ात सवाल इस्तिफ़हामी होता है, जानने के बाद भी इंसान पूछता है, इल्म हासिल करने के लिए नहीं, चलिए बल्कि दूसरों को सिखाने के लिए। चलिए, जो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन से आई हो। अच्छा। जी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट ना आई हो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस बयान करते हैं वो सहाबा ही बयान करते हैं ना, हाँ, सहाबा ही डायरेक्टली। बयान करते हैं। तो फिर मरफू और मौकूफ में फर्क क्या हुआ? बताया तो फर्क क्या है। नहीं, मरफू हदीस में भी तो सहाबी होते हैं ना। एक होता है कि जो कौल सहाबा से चला, एक होता है जो रसूलुल्लाह से चला। आप तारीफ नहीं कर पा रहे हैं। अच्छा, आप तारीफ कर दीजिए। मरफू की तारीफ ये है कि जिस सनद में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक वो सनद रुक जाए, ठीक उसको है। मरफू कहते हैं। ठीक और है। जिस सनद में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ना हो, वो मौकूफ हदीस है। और जिसमें सहाबी का जिक्र ना हो, मक्तू हदीस। तो वही तो मैंने आपको बताया था, और मैंने नहीं, आपको आपने मौकूफ कहा की कि परिभाषा डायरेक्टली और क्या बताई रसूलुल्लाह थी से जब भाई? शुरू होती है, हाँ, तो वो तो डायरेक्टली मरफू सहाबा होती से है। शुरू होती है। ये तारीफ अधूरी मैंने थी। आपसे बताया था जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक जो डायरेक्ट ना पहुंची हो, सहाबा सहाबा के पास से जो आई हो, दोनों हदीस रसूलुल्लाह सहाबी से से जो ही ना आती आई है हो। भाई साहब। चलें, वो छोड़ें, आप तहत सुर्रा की मरफू या मौकूफ या मक्तू हदीस पेश करें। चलिए ठीक है। ये हदीस शरीफ इमाम अबू बकर बिन अबी शैबा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने सुनी, इमाम वाक़ि रदियल्लाहु ताला अन्हु से। उन्होंने किससे सुनी सुनी भाई इमाम साहब? मूसा, किससे? इमाम वक़ी रदियल्लाहु ताला अन्हु। हाँ, वाक़ई आप कह रहे थे, वकी। इमाम मूसा बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने, उन्होंने सुनी अलकमा बिन वैल रदियल्लाहु ताला अन्हु से, उन्होंने सुनी। और वो बयान करते हैं अपने वालिद वैल बिन हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हु से कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से उन्होंने सुनी। मतन इसका ये है कि हजरत वली बिन हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को देखा कि अपनी नमाज में अपना दाहिना हाथ बाएं हाथ पे रखते और उसे नाफ के नीचे बांधा,
मुसन्नफ इब्न शैबा जिल्द 3 सफ़ा 320, 321, 322, हदीस नंबर 3959। जी। जी तो ये आपकी पहली मरफू हदीस है। जी, तो इसके आगे आपको कुछ पेश करना है या मैं इस पर बात करूं? आप इस पे बात करिए। देखें, मैं इसकी वजाहत कर दूं एक जगह में, लेकिन जी इसका ना देख रहा हूँ आपके साथ। हाँ हाँ, देख लीजिए। देखें, ये जो आपने सनद पढ़ी ना, जी हदसना वकीउन अन मूसा बिन उमैर अन अलकमत बिन वाइल बिन हुजर अन अबीही क़ाल राइतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ा यमीनिही अला शिमाली फी तहत सुर्रा। हाँ मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की रिवायत। हाँ। इसमें जो पहली बात मैं वजाहत करूंगा कि इसका जो मखतूता है ना, प्रिंट, वो प्रिंट में लफ्ज तहत सुर्रा का जो अल्फाज है, हाँ। तहत सुर्रा का अल्फाज जो है गढ़ा गया है। एक बात इसको सुनो। अच्छा। इसकी दलील क्या है? इसकी दलील यह है कि यही सनद दीगर मखतूता के अंदर जिक्र हुई है, जो मेरे पास प्रिंट में है, उसके अंदर लफ्ज तहत सुर्रा का नहीं है, बल्कि फिस सलात का लफ्ज, यानी सिर्फ नमाज, वो उसमें जिक्र नहीं सीने का या फिर कहीं। तो यह है कि तहत सुर्रा का जो अल्फाज है ये गढ़ा गया है देवबंदिया और बरेलिया की तरफ से। अच्छा। दूसरी बात जो है, इसका दूसरा करीना अल्लामा मोहम्मद हया सिंधी हनफी हाँ। रहीमहुल्लाह फरमाते हैं कि तहत सुर्रा यानी ज़ेर नाफिये ज़ियादती का सबूत महल नज़र है, बल्कि ये गलत और सहू का नतीजा है, क्योंकि मैंने मुसन्नफ इब्न अबी शैबा का सही नुस्खा देखा है, इसमें ये हदीस इस अल्फाज के साथ देखी नहीं गई, लेकिन इसमें ये तहत सुर्रा के ज़ेर नाफ का लफ्ज मौजूद ही नहीं था। एक तो ये करीना हुआ। दूसरा करीना ये है कि ये हदीस वकी के वास्ते से इमाम अहमद में भी मौजूद है, यानी इमाम वकी रहीमहुल्लाह को अभी आप वजाहत कर रहे थे, उनके वास्ते से ये अहमद बिन हम्बल की हदीस में भी मौजूद है। उसमें यह है कि हदसना वकी अन मूसा बिन उमैर अन अलकमत वाइल बिन हुजर अन अबीही क़ाल राइतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ा यमीनी अला शिमाली फिस सलात। यहाँ फिस सलात तहत सुर्रा का लफ्ज नहीं है, यानी नाफ का। दूसरा करीना। तीसरा करीना, यही हदीस ये सुन्नह के अंदर भी मौजूद है, उसकी हदीस की सनद है अखबरना अहमद बिन अब्दुल्ला अस्सालिही अखबरना अबू बकर अहमद बिन हसन अल-हैरवी हदसना हाजिब बिन अहमद अत्तूसी अखबरना उबैदुल्लाह बिन हाशिम अन वकी अन मूसा बिन उमैर अन अलकमत बिन वाइल बिन हुजरी। इसके अंदर भी फिस सलात का लफ्ज है, तहत सुर्रा का लफ्ज नहीं है। इसी तरीके से सुनन दारकुतनी में इमाम दारकुतनी ने इस हदीस को नकल किया है, उसके अंदर भी फिस सलात का लफ्ज है, तहत सुर्रा का नहीं है। कम अज कम मैं 5 रिवायत आपके सामने पेश कर चुका हूँ, जिसके अंदर फिस सलात का लफ्ज तहत सुर्रा का इजाफा नहीं है। तो ये बड़ी हुई चीजों को ये दूसरी हदीस पेश करें। चलिए, हो गया, अब इस पे बात कर लेते हैं पहले। ठीक है। अब मैंने आपकी बहुत कायदे से और चुप खामोशी के साथ सिमात फरमाई है, तो आपसे भी उम्मीद है कि आप बहुत खामोशी के साथ सिमात करेंगे। हाँ हाँ बोले भाई, सीमात नहीं लफ्ज समात होता है। अहले हदीस के आलिम सनाउल्लाह जिया अपनी किताब नमाज में हाथ कहाँ बांधे और अहले हदीस के एक और आलिम साहब अब्दुल रऊफ बिन अब्दुल हन्नान अपनी किताब अल कौलुल मकबूल फी शरह उस ताइलीक सलात और रसूल में फरमाते हैं, मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा की हदीस हजरत वाइल बिन हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हु की एक नुस्खे में तहत सुर्रा के एतराज अल्फाज मौजूद हैं और इसकी सनद भी सही है। दूसरी चीज, अहले हदीस के जो मुहद्दिस हैं जुबैर अली जई साहब, वो अपनी किताब तहकीकी इस्लाही और इमली मकालात जिल्द नंबर 4 में लिखते हैं कि एक अबू दाऊद की हदीस का एतराज का जवाब देते हुए लिखते हैं कि अल्लामा ज़हबी रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास सुनन अबू दाऊद जो नुस्खे में उनके अल्फाज मौजूद नहीं है तो क्या हुआ, इमाम इब्ने जौजी रहमतुल्लाह ताला अलैह वगैरह के नुस्खों में तो ये अल्फाज मौजूद हैं और खुद सुनन अबू दाऊद में अल्फाज मौजूद हैं, तो फिर इनकार कैसा। ये कौन सी हदीस के बारे में आप वजाहत कर रहे हैं? इसी हदीस तहत सुर्रा के बारे में इब्ने अबी शैबा की। क्या कहते हैं जुबैर अली जई, दोबारा पढ़ें। जुबैर अली जई साहब कहते हैं कि तहकीकी इस्लाही और इल्मी मकालात जिल्द 4 में अल्लामा ज़हबी फरमाते हैं कि सुनन अबू दाऊद का जो नुस्खे में उसके अल्फाज मौजूद नहीं है तो क्या हुआ, इमाम इब्ने जौजी रहमतुल्लाह ताला अलैह वगैरह के नुस्खों में तो ये अल्फाज मौजूद हैं और खुद सुनन अबू दाऊद में अल्फाज मौजूद हैं, तो फिर इनकार कैसा।
कौन सी हदीस की, यही तो मैं पूछ रहा हूँ, कौन सी हदीस के बारे में कह रही है? इसी ये हदीस के बारे में। ये सुनन अबू दाऊद में हदीस है? सुनन अबू दाऊद में ये हदीस नहीं है, लेकिन वो फरमा रहे हैं कि अगर कुछ नुस्खों में मौजूद नहीं है और कुछ में मौजूद है तो फिर एतराज किस बात का? नहीं, वही तो मैं सवाल कर रहा हूँ। अभी जो आप जुबैर अली ज़ई ने तो पूरी उनकी एक किताब है कि नमाज में हाथ कहाँ बांधे, उसके हाँ। ताल्लुक से नीचे ही वजाहत करके वो लास्ट में इस रिवायत को नकल करके कहते हैं कि ये गढ़ी भी गई है, ये तहत सुर्रा का अल्फाज गढ़ा है। ये नहीं, ये किसने कहा है कि गढ़ा ये हुआ है? जुबैर अली ज़ई रहीमहुल्लाह ने ही कहा है अपनी किताब नमाज में हाथ कहाँ बांधे। तो उनके पास क्या तहकीक है कि गढ़ा हुआ है? अभी आपके सामने में 5 करीना पेश किया सुनन दारकुतनी से, इसके अस्सुन्ना से, पीछे जिसके अंदर दलील मैं शरई क्या वजाहत है कर कि दूं। गढ़ा हुआ है? दलील मैं शरई वजाहत क्या कर है? रहा हूँ भाई, मैं हाँ, वजाहत कर कर रहा हूँ। दीजिए। अभी आपके सामने मैंने 4 करीने हदीस से पेश किए हैं कि जिसके अंदर फिस सलात के बाद तहत सुर्रा का लफ्ज नहीं है, और अल्लामा सिंधी हनफी रहीमहुल्लाह की भी वजाहत है कि ये जो मैंने पढ़े हैं नुस्खे कलमी, उसमें मैंने ये तहत सुर्रा का लफ्ज नहीं पाया। ये इसका तहकीकी जवाब है कि वकी की सनद से यही रिवायत 4 किताबों से साबित किया हूँ, दारकुतनी, अस्सुन्ना और मुस्नद अहमद बिन हम्बल। वकी ही बयान करते हैं, सेम सनद उमेर ही से बयान करते हैं, मूसा बिन उमेर, और लास्ट में फिस सलात का लफ्ज तहत सुर्रा का इजाफा है। और ये उसूल है कि भाई साहब कि जब इख्तलाफ हो जाए तो फिर हदीसों की तरफ देखा जाएगा। तो ये 4 हदीसें बतौर दलील आपको पेश किया हूँ मैं। जी, तो आप ही के मुकाबले में आलिम सनाउल्लाह ज़िया अपनी किताब नमाज में हाथ कहाँ बांधे, और आप ही के दूसरे आलिम अब्दुल रऊफ बिन अब्दुल हन्नान अपनी किताब अल कौलुल मकबूल फी शरह और तालीक सलातुर रसूल में फरमाते हैं, मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा की हदीस हजरत वाइल बिन हुज्र रदियल्लाहु तआला अन्हु की एक नुस्खे में तहत सुर्रा के अल्फाज मौजूद है और इसकी सनद भी है। हाँ, वो ठीक है भाई, जो कह रहे हैं उनकी तहकीक है। यहाँ तो मैं आपके सामने 4 हदीस पेश कर दिया। हाँ, ना तो मैंने भी आपके घर से हवाला पेश करा है ना। तो ठीक है ना, वो उनकी इज्तिहादी खता है ना। इज्तिहादी अब खता यहाँ तो साबित करिए ये आप तो पहले। उसूल है। हाँ, बता रहा इज्तिहादी हूँ। खता आपके किन उसूल बड़ों ने, जब 4, अरे आपके भाई किन सुने, सुन तो लीजिए, आपके किन बड़ों ने इज्तिहादी खता इसको करार दिया है? आपके कहने से क्या होता है, हम आपकी थोड़ी ना मानेंगे। अच्छा, जो बड़े होते हैं उनकी इज्तिहादी खता कौन वाज़ेह करता है? उनसे बड़े, मिसाल के तौर पर कोई मुजतहिद है, मुजतहिद कोई खता करता है तो नहीं, उनकी खता कौन वाज़ेह ये करता है? मुजतहिद नहीं है। मुजतहिद होते तो फिर वो बात दूसरी होती। ये हाँ, मुजतहिद नहीं लेकिन है। इस्तिलाहन देखें, आप बात ना इस्तिलाहन बड़े घुमाइए। उलमाए देखिए, हम किराम, आपको जानते नहीं हैं कि आप बात कहाँ नहीं। चक्री देते हैं और आप कहाँ से आप भागने हाँ का रास्ता हाँ, इख्तियार करते हैं। इंशाल्लाह बस आप इंशाअल्लाह वो अभी खामोशी आप रखें। देखेंगे थोड़ी देर में। नहीं, पहले मैं आप हमको सुनूंगा। ये बताइए कि आपके जो सनाउल्लाह ज़िया हैं और अब्दुल रऊफ बिन अब्दुल हन्नान साहब, इनकी इज्तिहादी खता किस आपके बड़े ने लिखी है? चलो मैं 2 बात कहूंगा। पहली बात तो यह है कि इस्तिहादी खता का मतलब यह है कि यहाँ 4 रिवायत में पेश किया हूँ जिसमें तहत सर्रा का लफ्ज नहीं है। अब कोई शख्स सहू की वजह से, निसियान की वजह से कह रहा है कि तहत सर्रा का लफ्ज है, तो उसकी खता है। यहाँ दलील आ गई, अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, कि जब तुम्हारा कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए तो अपना फैसला अल्लाह और उसके रसूल की तरफ पलट दो। तो पलट दिया भाई हमने हदीस की तरफ। कहाँ है इसमें तहत सर्रा? तो चलिए ठीक है, अगर मैंने आपके घर से 2 हवाले दिए लेकिन आप इसका कोई जवाब नहीं दे पाए। नहीं, आप ये बताइए कि तहत सुर्रा की जो 4 हदीसें पेश की उसमें है ही नहीं तहत सुर्रा का लफ्ज। मैंने आपके घर से 2 हवाले पेश करे कि आपके 2 अभी आलिम मैं थे जो आपको कहते हैं कि मुसन्नफ की इसमें जो आप मौजूद रिवायत है। पेश कर रहे हैं, सुने, मैं अगर जो मुसन्नफ की आप रिवायत पेश कर रहे हैं वही रिवायत का अभी मैं आपको नुस्खा कबीसा भेजूं, इब्ने उसके अंदर हल्ब फिस उनके सलात का वालिद लफ्ज से है। रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमें हमारी नमाज में इमाम बनते और आपने अपना बाएं हाथ अपने दाएं हाथ से पकड़ लेते। इस बाब में वली इब्ने हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हु, गैफ इब्ने अल हारिस रदियल्लाहु ताला अन्हु, इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु, इब्ने मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु और सहल इब्ने साद रदियल्लाहु ताला अन्हु से भी रिवायत है। इमाम तिरमिजी हदीस को हसन कहते हैं। कौन सी हदीस को? सुनन तिरमिजी बाब नमाज में हाथ सीधा हाथ बाएं हाथ पर रखना, नहीं, सफा हलब नंबर का जो 72, नाम हदीस लिए नंबर वो कौन सा रावी 252। का नाम लिए? हदीस नंबर 252। नहीं, हदीस नहीं, जो शुरू में नाम लिए थे हलब का, कौन था वो? केस बिन हलब। कैस बिन हल्ब नहीं भैया, कबीसा इब्ने हल्ब। हाँ, कबीसा इब्न हलब तो मुस्नद अहमद में सीने पर हाथ बांधने का जिक्र कर रहे हैं। अरे मैं तिरमिजी की बात कर रहा हूँ। मैं भी तो कह रहा हूँ कि कबीसा बिन हलब से अला सदरी का लफ्ज है। हाँ, तो उसकी पूरी सनद देखी जाएगी, लेकिन यहाँ चलो पर तो इसकी सनद सही है। मैं पढ़ देता हूँ, आप सुन लें। नहीं, बात पहले इसका थोड़ी जवाब बेहतर देते होगा। चलिए, इसका जवाब हाँ, दीजिए इसी पहले। का जवाब दे कबीसा रहा हूँ। इब्ने हल्ब उनके वालिद से रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह हमें नमाज में हमारी इमाम बनते और अपने बाएं हाथ अपने दाएं हाथ से पकड़ लेते। इस कहाँ बाब पर? में वली इब्ने हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हु
غریب بن ابن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے۔ امام ترمذی اس حدیث کو حسن لکھتے ہیں، اور آگے امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالی کیا لکھتے ہیں وہ سنیے۔ آگے امام ترمذی کیا لکھتے ہیں وہ سنیے۔ اہل علم کا اس پر عمل ہے، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم، تابعین اور بعد کے اہل علم کا عمل ہے کہ نماز کی حالت میں آدمی دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھے۔ بعض اہل علم کا خیال ہے کہ ناف کے اوپر رکھے، اور بعض کہتے ہیں کہ ناف کے نیچے رکھے، اور یہ سب جائز ہیں ان کے نزدیک۔ سنن ترمذی باب نماز میں ہاتھ سیدھا ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھنا، صفحہ نمبر 72، حدیث نمبر 252۔ ہو گئی آپ کی بات؟ جی ہو گئی۔ دیکھیں قبیصہ بن حلب کے تعلق سے میں وضاحت کر دوں، واضح طور پر ان قبیصہ بن حلب ان ابی ہی یعنی اپنے باپ سے بیان کرتے ہیں۔ ابھی آپ نے جو ذکر کیا ہے نا کہ قبیصہ بن حلب اپنے باپ سے بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دائیں ہاتھ پر بائیں ہاتھ کو رکھتے تھے۔ اب یہاں پر یہ وضاحت نہیں ہے کہ کہاں رکھتے تھے، اس کی وضاحت میں پیش کر رہا ہوں۔ یہی حدیث مسند احمد میں وضاحت کے ساتھ آئی کہ رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، دائیں ہاتھ اپنے بائیں ہاتھ پہ نہیں رکھتے، بائیں ہاتھ اپنے دائیں ہاتھ سے پکڑ لیتے ہیں۔ مجھے ہندی ارے جو بھی ہو، کیا نماز کا طریقہ نہیں پتا تم کو کیا؟ لیفٹ کے اوپر رائٹ کو رکھتے تھے، چلیں اتنا آپ سمجھ لیں۔ بڑے وہاں انگریز بنے ہیں، لیفٹ کے اوپر رائٹ کو رکھتے۔ یہاں پر دیکھیں، یہاں پر یہ وضاحت آ گئی کہ ینصرف عن یمینہ وعن یسارہ ورأیتہ قال یضع یدیہ علی الصدر، یعنی وہ سینے پر ہی رکھتے تھے۔ قبیصہ بن حلب وہ اپنے باپ سے بیان کر رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مسند احمد کی حدیث نمبر یہ 22,313۔ تو اس میں یہ وضاحت آپ نے جو کی ہے نا، اس میں تحت السرہ کا لفظ نہیں تھا، اور سہل بن سعد والی بخاری کی روایت ہے اس میں بھی تحت السرہ کا نہیں ہے، زرا کا لفظ ہے، اور زرا جو ہے آپ خود دیکھ لیں وہ انگلی سے لے کر کوہنی تک کے حصے کو ہی کہتے ہیں، تو ہاتھ ناف پر جائے گا ہی نہیں، خود بخود سینے پر ہی آ جائے گا۔ تو دیکھیں جو آپ نے روایت بیان کی ترمذی میں، اس میں تحت السرہ کا لفظ نہیں تھا، قبیصہ بن حلب کے والد سے۔ میں ہی قبیصہ بن حلب کے والد سے مسند احمد کی روایت پیش کیا ہوں جس کے اندر علی صدری ہی سینے کا لفظ آ گیا۔ اچھا، اسی کی شرح میں لکھتے ہیں اہل علم اس پر عمل ہے، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم، تابعین اور بعد میں اہل علم کا عمل ہے کہ نماز کی حالت میں آدمی دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھے۔ بعض اہل علم کا خیال ہے کہ ناف کے اوپر رکھے، اور بعض کہتے ہیں کہ ناف کے نیچے رکھیں، اور یہ سب جائز ہے ان کے نزدیک۔ چلیے ہم نے سلف و صالحین سے بھی آپ کو بتا دیا، سلف و صالحین سے بھی ہم نے بیان کر دیا، بیان کر دیا۔ نہیں، ناف کے اوپر کے لیے امام ترمذی نے فوق السرہ کا لفظ استعمال کیا ہے، اور فوق السرہ بمعنی علی صدر کے ہی آتا ہے۔ قرآن کریم کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہودیوں کے سر پر آسمان ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ بالکل سر پر آسمان ہے، یعنی آسمان سے اوپر ہے، تو فوق السرہ کا معنی بمعنی صدر ہی آتا ہے۔ امام ترمذی نے اس حدیث کی سند کو حسن لکھا ہے۔ ارے تو میں کب کہہ رہا ہوں بھائی حدیث کی سند کے حسن ہے، اس میں تحت السرہ کا لفظ کہاں ہے حدیث میں؟ ارے جب اس کے اندر بیان ہو رہا ہے تو قبیصہ بن حلب سے میں خود بیان کر رہے ہیں، تو قبیصہ بن حلب سے رسول اللہ کا قول میں حلا صدری کا دکھا رہا ہوں، وہ امام ترمذی پیش کر رہا ہے بندہ۔ ہاں تو امام ترمذی کی عمل سینے پہ ہاتھ باندھنے کا قبیصہ بن حلب ہے، اور وہ شرح پیش کر رہا ہے۔ ترمذی نے زیادہ سمجھا کہ تم نے سمجھا؟ ارے بھائی وہ حدیث میں بالکل واضح ہے اللہ صدر کا لفظ۔ امام ترمذی نے حدیث زیادہ سمجھی کہ تم نے زیادہ سمجھی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول واضح، حدیث واضح ہے، اس پر کیا اشکال ہے آپ کو؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو کہا مار کے ہنستا اس کا دل مردار ہے، مطلب مردار بھی ثابت ہوا۔ چلو ٹھیک، تم بھی کہا مار کے کئی مرتبہ ہنس چکے ہو، تم بھی مردار نہیں ہنسا، ابھی تو نہیں ہنسا، پہلے تو ہنس چکے ہو، پہلے ہوتا ہے، مانا کہ پہلے ہنس چکے ہو۔ اس کا جواب تو حدیث آ گئی اللہ صدری کی قبیصہ بن حلب کے والد سے۔ امام ترمذی نے اس کو حسن کیسے لکھ دیا؟ نہ حسن تو اس میں تحت السرہ کا لفظ کہاں ہے بتائیے نا۔ ارے تو امام ترمذی کیا بیان کر رہے ہیں؟ امام ترمذی رحمہ اللہ، آپ مجھے بتائیں اس میں کہاں ہے لفظ تحت السرہ کا؟ آج پھنسے ہو نا؟ ارے ابھی تم پھنسے ہو، ارے پیش کرو نا کہ اس میں تحت السرہ کا لفظ کہاں ہے؟ اگر تحت السرہ کا لفظ نہیں ہے تو امام ترمذی نے کہاں سے لکھ دیا؟ وہی تو میں کہہ رہا ہوں، وہ تو یہ لکھ رہے ہیں کہ بائیں لیفٹ ہینڈ کے اوپر رائٹ ہینڈ کو رکھتے تھے، اس میں کہاں رکھتے تھے وہ دکھاؤ نا۔ ہاں بتایا تو میں نے کہاں رکھتے تھے، حدیث میں کہاں ہے؟ حدیث میں کہاں ہے دکھاؤ، بتایا تو میں نے کہاں رکھتے تھے۔ ہاں دکھاؤ، حدیث میں دکھاؤ نا کہاں رکھتے تھے۔ ہاں بتا رہا ہوں، ایک منٹ شرح میں کیوں دکھا رہا ہوں؟ حدیث تو میں دکھایا ہوں کہ سینے پہ رکھتے تھے۔ دکھاؤ گے یار؟ حدیث میں دکھاؤ کہ تحت السرہ کے لفظ استعمال کیے ہیں، جبکہ قبیصہ بن حلب کے والد سے ہی میں ثابت کیا ہوں کہ اعلیٰ صدر کے لفظ ہیں، سینے پر ہاتھ باندھنے کے۔ اہل علم کے پاس
آپ کیا لکھ رہے ہیں؟ اہل علم کا اس پر عمل ہے. صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم، تابعین اور بعد کے اہل علم کا عمل ہے کہ نماز کی حالت میں آدمی دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھتا. بعض اہل علم کا خیال ہے کہ ناف کے اوپر رکھتے، اور بعض کہتے ہیں کہ ناف کے نیچے رکھتے، اور یہ سب جائز ہیں ان کے نزدیک. وہ نہیں پوچھا، میں پوچھا حدیث میں تحت السرہ کا لفظ پیش ارے کریں نا جو امام آپ پیش ترمذی کیے سے ہیں. زیادہ تم نے حدیث سمجھی. قبیصہ بن حلب کا ذرا تحت السرہ کا حدیث کا لفظ پیش کریں. امام ترمذی سے زیادہ تم نے حدیث ارے سمجھی. امام نہیں بھائی، امام ترمذی کا پیش امام کریں. ترمذی سے، ارے امام نہیں کہہ رہا ہوں میں، امام کہہ رہا ہوں. کان کے اندر تیزاب ڈالو. نہیں، وہ اس کے لیے ہے جس کے کان میں کمزوری ہے. الحمدللہ امام ہی تمہارے کہے ہو کان تم. میں کمزوری نہیں، کان میں میل ہے تمہارے، پھوٹ بھرا ہوا ہے، ویکس آ نہیں، گیا ہے، ویکس صاف کراؤ. یہ غلط آپ کا تغیر ہے. تغیر نہیں ہے، بالکل صحیح فرما رہا ہوں. چلو اپنا کان صاف کرو پہلے. نہیں، میں تو بیٹھا ہوں، میں کہاں چلوں. ارے بیٹھا نہیں ہوں، بیٹھا ہوں ہوتا ہے. بیٹھا ہوں کیا ہوتا ہے بے؟ بے کیا بیٹھا ہوتا ہوں ہے کیا یہ؟ ہوتا ہے؟ بیٹھا ہوں، بیٹھا یہ ہوں بے کیا کیا ہوتا ہے؟ ہوتا ہے؟ یہ بازاری زبان. بیٹھا ہوں کیا ہوتا ہے؟ بیٹھا ہوں ہوتا ہوگا کہ نہیں، بیٹھا ہوں؟ یہ بیٹھا ہوں، بے کیا ہوتا ہے؟ بے یہ بیٹھا ہوں. بازاری ابے زبان. تو ہی تو کہہ چلیں رہا ہے بیٹھا جلدی سے ہوں. پیش بیٹھا کریں، ہوں، مجھے پتا ہے بھاگنے کی بیٹھا ہوں. تیاری ہے. پیش کیجئے امام بیٹھا ہوں ترمذی کیا نے ہوتا ہے پہلے یہ بتا. تحت بیٹھا السرہ کا ہوا لفظ ہوا ہوتا ہوں بتائیے. کہ بیٹھا ہوا ہوا ہوتا ہوں؟ تجھے بولنا تو واہ آتا واہ نہیں ہے. کیا ہو گیا؟ واہ واہ کیا بھائی؟ صاف کریں، بیٹھا ہوا بولیں. ابے بیٹھا نہیں، بیٹھا ہوتا ہے. ابے نہیں ہوتا بھائی، آپ کہیے. آپ ان کو کہا جاتا ہے جن کی میں عزت کرتا ہوں. ہاں تو آپ بے عزت ہیں نا. تبھی تو تمہاری بے عزتی کر رہا ہوں بے. یہ دیکھو مان لیا کہ ہاں میں بے عزت ہوں. تبھی تمہاری بے عزتی کر رہا ہوں. آپ تو بے عزت انسان ہو. آپ تو بے عزتی سے توجہ کی ہی نہیں جا سکتی عزت کی. اور تمام سامعین سنیں، قبیصہ بن حلب سے مسند احمد کی حدیث پیش کر رہا تھا، انہی سے دکھایا ہوں کہ وہ صدر مجھے کا امام استعمال کر رہے ترمذی ہیں. سے ثابت کرو کہ رسول امام اللہ ترمذی کا کے یہ قول غلط مقابلے ہے. میں امام ترمذی کے ترمذی کو اوپر پیش فتوا کر رہا لگاؤ. ہے. امام امام ترمذی پر ترمذی فتوا نے لگاؤ. حدیث کو صحیح کہا ہے، اور اس حدیث کے اندر یہ ذکر نہیں ہے کہ کہاں باندھتے تھے. امام انہیں ترمذی نے قبیصہ بن اپنا جو حلب سے تبصرہ لکھا ہے اس احمد کے ابن اوپر فتوا حنبل لگاؤ. کہو رحمہ امام اللہ. ترمذی جھوٹے تھے. اچھا، تمہارے ابو حنیفہ چلو اب اللہ امام ابو کہتے حنیفہ ہیں تک نہیں کہ آؤ. پہلے تابعین بتاؤ، کی بات حجت ہی پہلے نہیں ہے، کہو تو امام امام ترمذی تو جھوٹے تھے. تابعی بھی نہیں پہلے ہے. کوئی امام ترمذی جھوٹے امام تھے، میں ان ترمذی سے زیادہ رحمہ اللہ سمجھدار نے جو ہو گیا ہوں. دلیل بنائی ہے، چلو جلدی کہو سنیں کہ میں امام ترمذی سے امام زیادہ ترمذی سمجھدار ہو رحمہ گیا ہوں. اللہ پر جو آپ نے بھاگنے کی وضاحت کی ہے حرکتیں تحت نہ السرہ کرو کا لفظ، یار. دیکھیں بھائی جو کہہ تمام رہا ہوں وہ سامعین کرو. سنیں. پہلے کہو کہ قبیصہ بن امام حلب سے ایک ترمذی طرف شرح ہے، جھوٹے تھے، اور مجھے ان سے قبیصہ زیادہ بن علم حلب تھا. سے ایک جگہ جو ہے حدیث بحث ہے، تو نہیں، یہ حدیث فالتو کا کی بحث انکار نہیں. کر کے تم خالی یہ منکرین کہہ دو حدیث کہ بن امام گیا. ترمذی سے زیادہ تم راحل کو خان علم نے ہے. یہ ثابت کر دیا کہ قبیصہ بن ارے حلب رضا والی سیلفی حدیث کو جلدی نہیں مانے گا، بتاؤ، یعنی جلدی رسول بتاؤ. اللہ رضا کے سیلفی عمل کو تمہارے نہیں گھر سے مانے دو گا. حوالے دیے اس کہ نے تحت السرہ امام کا لفظ ترمذی موجود رحمہ ہے. اللہ کو اپنا تمہارے گھر نبی سے سے دو اوپر حوالے کا دیے کہ درجہ دے تحت دیا ہے. السرہ کے تمام الفاظ سامعین اس میں سن سکتے موجود ہیں. ہیں، لیکن یہ مان نہیں رہا ہے. تحت السرہ کے دو الفاظ، دو حوالے دیے میں نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین، آپ نے دیکھا کہ یہ محمد رضا سیلفی بھاگ گیا. آج سے اس کا نام محمد رضا سیلفی سے بدل کر محمد رضا ضعیف اہل حدیث رکھتا ہوں میں. کیوں؟ اس کی وجہ میں بتا دیتا ہوں. اس نے جو مسند احمد سے سینے پہ ہاتھ باندھنے کی روایت پیش کی تھی، اس کا جواب میں دیتا ہوں آپ کو. یہ حدیث سخت ضعیف حدیث تھی. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے ضعیف تھی اور کس نے ضعیف کہا. خلاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دائیں اور بائیں طرف سلام پھیرتے دیکھا اور آپ ہاتھ سینے پر رکھتے تھے. مجھے بتائیں کہ سلام پھیرنے کے بعد نماز باقی رہتی ہے؟ خود سوچیں. اس حدیث میں کوئی وضاحت اور صراحت نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ ہاتھ نماز کے اندر رکھتے تھے یا نماز کے باہر، اور اس بات کی بھی وضاحت نہیں ہے کہ ایک ہاتھ رکھتے یا دو. اور روایت کل دو وجوہات کی بنا پر سخت ضعیف اور ناقابل استدلال ہے. اب اس حدیث میں دو راوی ہیں جو ضعیف ہیں، مجہول ہیں. پہلا ہے سماک بن حرب اور دوسرا ہے قبیصہ بن حلب. اے وہابی سن لے، جس پر ائمہ جرح و تعدیل نے سخت کلام کیا ہے. اب جو غیر مقلدین اس حدیث کو قبیصہ بن حلب سے پیش کرتے ہیں، ان کو جواب دیا جاتا ہے. مسند احمد کی روایت جو شیخ شعیب ارنوط رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ کی تحقیق کے ساتھ چھپی ہے، مسند احمد کی حدیث کے نیچے تحقیق میں لکھا ہوا ہے وَذَا اسناد الضعیف لی جہالتی قبیصہ بن حلب. یہ سند ضعیف ہے قبیصہ بن حلب کی جہالت کی وجہ سے.
اسکین پیج آپ کے سامنے موجود ہے، نور العینن صفحہ نمبر 527 اور 28۔ اب زبیر علی زئی کیا فرماتا ہے وہ بھی سن لیجئے۔ اصول حدیث کا مشہور مسئلہ ہے کہ جس راوی سے دو یا زیادہ ثقہ راوی حدیث بیان کرے تو وہ مجہول نہیں ہوتا، اور قبیصہ بن حلب سے دو ثقہ راوی نے حدیث بیان نہیں کی، لہٰذا یہ سند ضعیف ہے۔ تو بھائی پڑ گیا جوتا۔ اگر یہ تھوڑی دیر اور بات کرتا تو ہم اس کو اور حوالے دیتے۔ چلیے اور حوالے دے دیتے ہیں۔ اہل حدیث کے مولانا محمد گونڈلوی کہتے ہیں مجہول کہنا جرح مفسر ہے۔ مقالات محدث گونڈلوی صفحہ نمبر 469، اسکین پیج آپ کے سامنے ہے۔ اب آپ بتائیے کہ یہ خبیث کس طرح سے ضعیف حدیث کو حوالہ بنا کے پیش کرتا ہے اور ایسے ہی لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ یہ کمبخت کا بچہ سلفی، سلفی نہیں، آج سے اس کا نام ضعیف اہل حدیث ہو گیا ہے، مجہول اہل حدیث اس کا نام ہو گیا ہے آج سے۔ یہ کال کٹ کر کے اگر نہ بھاگتا تو میں اس کے اوپر بھی استجرا کرتا، لیکن اس کو پتا تھا کہ یہ شکست کھائے گا اور کراری شکست کھائے گا، اس لیے بھاگ گیا تھا۔ تو یہ تھا جناب اصل مسئلہ۔ اب آپ خود فیصلہ کریں کہ یہ وہابی کتنے بڑے جھوٹے اور مکار ہوتے ہیں۔ اور میں آپ کو بتا دوں، امام مزی، امام ذہبی، امام ابن حجر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے قبیصہ بن حلب پر امام ابن مدنی اور امام نسائی سے مجہول کی جرح نقل کی ہے۔ کتاب کا نام میزان الاعتدال، رقم نمبر 6873، تہذیب الکمال صفحہ نمبر 23، تہذیب التہذیب جلد 8 صفحہ 350 رقم 635، میرات مبارک پوری جلد 3 صفحہ 74 رقم 79، اصل صفات صلاۃ النبی النبی جلد صفحہ نمبر 1 رقم نمبر 213 صفحہ نمبر 213 جلد نمبر 1۔ اب آپ دیکھیں کہ کتنے لوگوں نے اس کو مجہول کہا، لیکن یہ کمبخت ایک مجہول راوی کی روایت لے کر آیا اور یہ اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں، اور کچھ تو اہل صحیح حدیث بھی کہتے ہیں اپنے آپ کو۔ یہ وجہ تھی اس کی کال کٹ کر کے بھاگنے کی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔